बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बयान किया जाता है कि ये वाक़या नबूवत के 10वें साल शव्वाल के महीने में पेश आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की हिजरत से 3 साल कबल हज़रत अब्बू तालिब ने वफ़ात पाई। अभी चचा के गम का ज़ख्म हरा था कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बीमार हो गईं। अल्लाह के महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की मुबारक आंखें आंसुओं से लबरेज हो गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने आंसू बहाते हुए दुआए खैर फरमाई और फरमाया, ए मेरी रफ़ीको गमगुसार, जुदाई की घड़ियां आन पहुंची हैं। ए मेरी मलका बख्शतो बरी, जन्नत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, मुझे अपनी मौत का कोई गम नहीं है, मगर गम तो ये है कि आपकी साया आतफत से महरूम हो जाऊंगी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से लबरेज हो गईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने रोते हुए फरमाया, मेरी रफ़ीको गमगुसार, जो भी कहना है कहो, तुम्हारी वसीयत पर पूरा पूरा अमल किया जाएगा। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, मैंने अपनी बेटियां सैयदा ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम और हज़रत रुक़ैया की तरफ से मुकम्मल तौर पर मुतमईन हूँ। मैंने उनकी शादियाँ अपनी मर्ज़ी से कर दी हैं और हर एक को हस्ब ख्वाहिश जेज़ वगैरह देकर अपने फ़र्ज से सबकदोश हो चुकी हूँ, लेकिन मेरी फ़ातिमा की अभी शादी करना बाकी है। मैं उनके हवाले से परेशानी का शिकार हूँ। उसके बावजूद भी मुझे उम्मीद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम उसके सर पर शफ़क़त का हाथ ज़रूर रखेंगे और उसकी शादी की ज़िम्मेदारी बिज़ाते खुद सर अंजाम देंगे। मैं दरख्वास्त करती हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम उनकी शादी का मामला दूसरों के हवाले ना करें, बल्कि हर मामले में खुद सरपरस्ती फरमाएं और उसे ये एहसास न होने दें कि उनकी माँ दुनिया से रुखसत हो चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की दरख्वास्त सुनकर तड़प उठे और हज़रत सैयदा फ़ातिमा तुज़्ज़ारा को बुलाकर गोद में बिठाकर फरमाया कि फ़ातिमा तो मेरे जिगर का टुकड़ा है, इंशाअल्लाह आपकी वसीयत पर हर्फ ब हर्फ अमल किया जाएगा। वसीयत करते करते हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बेहोश हो चुकी थीं। हज़रत सैयदा फ़ातिमा तुज़्ज़ारा ने अपनी वालिदा माजिदा की ये कैफियत देखी तो आंसू बहाने लगी, माँ के चेहरे पर अपना चेहरा रगड़ने लगी और इस कदर शिद्दत से रोने लगी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम भी रोने लगे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा माँ की कैफियत देखकर इस कदर रोती हैं कि दुनिया में कोई दूसरा इस कदर नहीं रोया। उम्मे अल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सीने मुबारक पर सर रख कर फरियाद कर रही थीं कि इस दौरान हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आंखें खोल दी, बेटी को अपने हमरा लेटे हुए देखा तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी रोने लगी और साथ साथ बेटी को तसल्ली भी देने लगी। फिर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में एक और दरख्वास्त पेश की। अर्ज़ की कि मेरी ख्वाहिश है आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम कुछ देर मेरे बिलमुकाबिल ही तशरीफ़ फरमा रहें, ताकि मैं आखिरी मर्तबा आपकी ज़ियारत को तोशाए आखिरत बना सकूं और आखिरी मर्तबा न्याज़मंदाना सलाम अलविदा पेश कर सकूं। मेरे सरताज, मुझे दुनिया से रुखसत तो होना ही है, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सामने होंगे तो जान बआसानी निकल जाएगी और मौत के एहसास में कमी वाक़या हो जाएगी। मेरे सरताज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की खिदमत में अगरचे 25 बरस हो गए, लेकिन यूँ मालूम होता है कि चंद घड़ियाँ थीं जो आपके साथ गुजारी हैं। अब अलहदगी मुकद्दर बन चुकी है। मेरी दरख्वास्त है कि यौम क़यामत मुझे अपने दामन रहमत में जगह देना और बारगाह इलाही में मेरी शिफात फरमाकर मेरी मुश्किलात हल फरमाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम गमगुसार और वफाशुआर बीवी की दर्द भरी गुफ्तगू सुन रहे थे और ज़ारो की तार रो रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, खदीजा, ये शीख ठीक है कि क़यामत का दिन बड़ा सख्त है, मगर आपके साथ तो अल्लाह ताला ने हर किस्म की आसानियों का वादा कर रखा है। आपके लिए जन्नत में मोती का महल है। मेरी गम गुसार, आप किसी भी किस्म का कोई गम न करो, आप जन्नत में मेरे हमरा रहोगी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बेटी को मुखातिब करके फरमाया,
میری پیاری بیٹی ایک خواہش ہے جو کہ میں آپ کے والد محترم کے حضور براہ راست پیش کرنے کی ہمت نہیں رکھتی اور اب تمہارے توسط سے پیش کرنا چاہتی ہوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے والدہ محترمہ کی خدمت میں عرض کی، امی جان حکم فرمائیے، میرے ابا جان آپ کی ہر خواہش کو پورا فرمائیں گے۔ ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بیٹی مجھے ان سے یہی امید تھی، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے کیسے کوئی خالی جا سکتا ہے؟ میری خواہش ہے کہ میرے وصال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے کفن کے لیے وہ چادر عنایت فرما دیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نزول وحی کے وقت شانہ اقدس پر ڈالا کرتے ہیں کہ اس مقدس چادر کے صدقے حق تعالیٰ مجھ پر برکت نازل فرمائیں۔ گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے والدہ کی خواہش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اپنے مبارک کندھوں سے چادر اتار کر بیٹی کے حوالے کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ چادر اپنی ماں کو دکھا دو تاکہ ان کا دل راضی ہو جائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اطلاع کر دی گئی۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ گئی ہوئی تھیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں تو وہ بھی ماں کے سینے سے لپٹ گئیں۔ اللہ کے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پیاری بیوی کی جدائی کے غم میں بے حد پریشانی کے عالم میں تشریف فرما ہیں۔ چند روز قبل ایک عظیم محسن حضرت ابو طالب داغ جدائی دے چکے ہیں اور اب ایک دوسری محسنہ کے داغ جدائی کا صدمہ جھیلنا ہے۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حسرت بری نظریں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کا طواف کر رہی تھیں۔ کبھی بچیوں کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ پھیر لیتی اور پھر سب کے دیکھتے ہی دیکھتے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت الفردوس میں سدھار گئیں۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دکھ درد اور مصائب کی ہر ایک گھڑی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مکمل ساتھ دیتی تھیں۔ ان کی وفات نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نڈھال اور غمگین کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ قریش کی اظہار ثانیوں میں بھی اضافہ ہونے لگا۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں جا رہے تھے کہ کسی بدبخت نے بہت سا کیچڑ اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک پر ڈال دیا۔ سر مبارک اور ریش مبارک کے بال کیچڑ میں لت پت ہو گئے اور جسم مبارک کا تمام لباس بھی کیچڑ میں لت پت ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس حالت میں گھر تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ پانی لے کر آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مبارک دھوتی جاتی اور زاروں کی طرح روتی جاتی۔ اللہ کے محبوب نے غم کی ماری بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ میری بیٹی نہ رو، کیونکہ تیرے رونے سے میرا دل تڑپ جاتا ہے۔ میری بیٹی حق تعالیٰ تیرے والد کا خود حامی و ناصر اور مددگار ہوگا اور حفاظت فرمائے گا، اس لیے میری بیٹی صبر کرو، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ بے شک امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔